क्वांटम मैकेनिक्स अशिया को छोटे पैमाने पर समझने का इल्म है, यानी अशिया के बातन में झांकने का और उनकी फितरत को समझने का। अशिया अपनी रूह में कैसी हैं और अपने सीनों में कौन कौन से राज और क्या क्या भेद छुपाए हुए हैं, ये सब कुछ हम तिबियात की शाख क्वांटम मैकेनिक्स में जानने की कोशिश करते हैं। इस कायनात में हमारे चारों जानब बिखरा हुआ मादा, जो बशमूल हमारे तमाम अशिया की तश्कील करता है, बुनियादी तौर पर सब एटॉमिक पार्टिकल्स और फोर्सेस पर मुश्तमिल है, जो एक दूसरे के साथ बाहमी अमल में शरीक हैं और भरपूर तवानाई या एनर्जी को लिए हुए हैं। एक एटम के अंदर मरकज़ा जिन प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स पर मुश्तमिल होता है, वो आगे अपने से इंतहाई छोटे ज़र्रात पर मुश्तमिल हैं, जिन्हें क्वार्क्स कहते हैं। एटम के मरकज़ा में प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स की तश्कील करने वाले इन क्वार्क्स की तादाद 6 है और ये दो के जोड़ों पर मुश्तमिल होते हैं। एटम के मरकज़ा के गिर्द गर्दिश करने वाले ज़र्रात को लेप्टॉन्स बोलते हैं। इनकी तादाद भी 6 है और ये भी दो के जोड़ों पर मुश्तमिल हैं, जैसे इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो। सब एटॉमिक ये पार्टिकल बुनियादी तौर पर 3 किस्म की सब एटॉमिक फोर्सेस के साथ बाहमी अमल में शरीक रहते हैं। स्ट्रॉन्ग फोर्स या स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स एटम के मरकज़ा में न्यूट्रॉन और प्रोटॉन में इस्तेहकाम पैदा करके रखती है। इस फोर्स को कैरी करने वाले पार्टिकल्स ग्लूऑन्स कहलाते हैं। वीक फोर्स एटम के बतदरीज इन्हतात का बायस बनकर ताबकारी असरात पैदा करती है। इस फोर्स को कैरी करने वाले पार्टिकल्स डब्ल्यू और जी बोसॉन्स कहलाते हैं। आखिरी सब एटॉमिक फोर्स का नाम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स है। ये फोर्स एटमों को एक दूसरे से जोड़े रखने का फरीजा सरअंजाम देती है और इस फोर्स को कैरी करने वाले पार्टिकल्स फोटॉन्स कहलाते हैं। इस कायनात में इन 3 सब एटॉमिक फोर्सेस के अलावा एक चौथी फोर्स भी मौजूद है, जिसे ग्रेविटी बोलते हैं। इस फोर्स को कैरी करने वाले पार्टिकल्स ग्रेविटॉन्स कहलाते हैं, जो कि यूरोपियन इदारा बराए न्यूक्लियर रिसर्च यानी सन में लार्ज हाइड्रॉन कोलाइडर के जरिए कुछ अर्सा कबल दरियाफ्त हो चुके हैं। बाकी 3 सब एटॉमिक फोर्सेस की निस्बत ग्रेविटी सबसे ज्यादा वीक फोर्स है, लेकिन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स की मानद लामुतनाई रेंज की हामिल है। तिबियात के स्टैंडर्ड मॉडल में एक और फील्ड या पार्टिकल की मौजूदगी की पेशीन गोई की गई थी, जिसे कुछ अरसा कबल सन में ही दरियाफ्त कर लिया गया है। इसे हिग्स बोसन या गॉड पार्टिकल बोलते हैं। हिग्स बोसन या गॉड पार्टिकल्स उस फील्ड और ज़र्रात पर मुश्तमिल हैं जो दीगर ज़र्रात को मास अता करते हैं, यानी गॉड पार्टिकल्स की अदम मौजूदगी में इस कायनात में मौजूद कोई भी शय जिस्म रखने की सहूलत से महरूम हो जाएगी। गॉड पार्टिकल्स हमारे चारों जानब मौजूद हैं और हमें हमारे जिस्मानी वजूद देने का बायस है। बस ये समझ लीजिए कि गॉड पार्टिकल्स मौजूद ना हो तो हम अपनी मौजूदा शक्ल सूरत में अपना वजूद बरकरार नहीं रख सकते। अशिया के बातन या फितरत की तश्कील करने वाले इन ज़र्रात के काम करने और रवैया इख्तियार करने का तरीकाकार उस तरीकाकार से यकसर मुख्तलिफ है जिस पर ज़ाहिर में नजर आने वाली अशिया काम करती दिखाई देती है। एक सब एटॉमिक जर्रा जो बशमूल हमारे तमाम अशिया की तश्कील करता है,
اپنی فطرت میں انتہائی پراسرار ہے اور بے حد عجیب و غریب اور پوشیدہ انداز میں برتاؤ کرتا ہے۔ یہ بیک وقت ذرہ بھی ہے اور موج یا لہر بھی، یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ ایک وقت میں یا تو ذرہ ہو یا پھر لہر، نہیں، یہ مشاہدہ کیا جانے سے قبل ذرہ بھی ہے اور لہر بھی۔ یہ بیک وقت ایک سے زائد مقامات پر موجود ہے اور اپنے ہونے کے لیے کسی شاہد کا محتاج بھی۔ مشاہدہ کیے جانے سے قبل یہ تعین ہی نہیں کیا جا سکتا کہ یہ کس خاص مقام پر موجود ہے، اور جو ہی اس کا مشاہدہ کیا جائے یہ اپنے ایک خاص مقام پر ہونے کی نشاندہی کر دیتا ہے، وگرنہ مشاہدہ سے قبل یہ لامکان رہتا ہے اور اس کی حتمی پوزیشن کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنا ممکن ہی نہیں۔ اور سب سے حیرت انگیز اور پراسرار بات جو دکھائی دیتی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھے جانے سے قبل یہ ذرہ ایک سپر پوزیشن یا لامکان کے مقام پر فائز ہوتا ہے، لیکن جو ہی دریافت ہوتا ہے اس کی لامکان ہونے کی حالت ٹوٹ جاتی ہے اور یہ مقام میں ایک مخصوص مقام پر فائز ہو جاتا ہے۔ دو ذرات کا آپس میں ملاپ کر دیں، طبیعت کی زبان میں اسے انٹینگلمنٹ کہیں گے، اور ان میں سے ایک کو کائنات کے ایک سرے پر رکھ دیں اور دوسرے کو دوسرے سرے پر، تو ایک ذرے میں پیدا کی جانے والی تبدیلی دوسرے ذرے کو اسی وقت تبدیل کر دے گی، بغیر کسی درمیانی واسطہ کے اور بغیر وقت لیے ہوئے۔ ہمارے وجودوں کی تشکیل کرنے والے بنیادی عناصر سے متعلق کوانٹم مکینکس کی ان پیشین گوئیوں کو اگر ہمارے ان وجودوں پر اطلاق کر کے دیکھا جائے تو انتہائی حیرت انگیز اور ناقابل یقین نتائج سامنے آتے ہیں۔ یعنی میں باہر سے گھر میں تشریف لاؤں تو کھڑکی اور دروازے دونوں میں سے بیک وقت گزر سکتا ہوں۔ ایک بلی کو زہر کی شیشی کے ساتھ ایک ڈبے میں سیل بند کر دیا جائے تو وہ ڈبہ کھولنے سے قبل بیک وقت زندہ بھی ہے اور مردہ بھی۔ دو جڑواں بھائی دو مختلف شہروں میں رہائش پذیر ہیں، ان میں سے ایک کا ہاتھ مروڑا جائے تو تکلیف دوسرے کو ہو۔ ہمارا ظاہر ہمارے باطن سے ہم آہنگ ہو کر کام کرے تو ہماری عملی زندگیوں میں یقیناً ایسی ہی سچویشنز پیدا ہو جائیں، یعنی حیرت انگیز، طلسماتی، پراسرار، پوشیدہ اور خوفزدہ کر دیں۔ کوانٹم مکینکس کی دریافتوں اور پیشین گوئیوں کی سب سے زیادہ حیرت میں ڈال دینے والی تشریح ایک سے زیادہ دنیاؤں کا نظریہ ہے۔ اگر ایک ذرہ اپنی سپر پوزیشن میں بیک وقت لا تعداد مقامات پر موجود ہو سکتا ہے تو اس ذرے سے تشکیل پانے والی لا تعداد دنیایں ہمارے ارد گرد موجود ہونی چاہیے، جن میں ہم لا تعداد امکانات کے ساتھ لا تعداد زندگیاں، لا تعداد سچویشنز میں گزار رہے ہیں۔ ایسی ہی لا تعداد دنیاؤں کی جھلکیاں شاید ہم ڈیجا ووز اور خوابوں کی حالت میں ملاحظہ کرتے ہیں۔ کوانٹم مکینکس کی ان حیرت انگیز دریافتوں کی تشکیل کرنے والے بنیادی اسباب پر سے تو اب تک پردہ نہیں اٹھایا جا سکا، لیکن ان دریافتوں کے جدید ٹیکنالوجیز پر عملی اطلاقوں کے ہوشربا نتائج طلسماتی سائنسی دریافتوں کی شکل میں ہمارے ارد گرد بکھرے پڑے ہیں۔ کوانٹم مکینکس کی دریافتوں کا جدید ترین ثمر کوانٹم کمپیوٹر اور حیرت میں ڈال دینے والی دیگر ایجادات کو آپ بہت جلد اپنے درمیان پائیں گے۔ میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیجیے۔ میری اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔